सवाल है कि आप जानते हैं कि जिन्नात का सबसे ज़्यादा खतरनाक काम कौन-सा होता है? जवाब इंसान के दिल में वसवसे डालना। सवाल है अल्लाह ताला के नबी हज़रत यहया अलैहिस्सलाम कितने साल तक घर से बाहर ना निकले थे? जवाब 4 साल तक। सवाल है अल्लाह ताला ने पहाड़ों को किस दिन पैदा किया था? जवाब इतवार के दिन। सवाल है वो कौन-सा आंसू है जिसके निकलने से वज़ू टूट जाता है? जवाब वो आंसू जो आँख की बीमारी की वजह से निकले। सवाल है वो कौन-सी नमाज़ है जो ना ज़मीन में है और ना ही आसमान में? जवाब वो नमाज़ जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हवा में पढ़ी थी। सवाल है वो कौन-सा वक़्त है जब हर शख्स का कद आम औक़ात से ज़्यादा लंबा होता है? जवाब सुबह। सवाल है किस नबी के दौर में 30,000 अफ़राद खौफ़े खुदा से हलाक हो गए थे? जवाब हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर में। सवाल है किस दिन मगरिब की नमाज़ वक़्त पर पढ़ना गुनाह है? जवाब अरफा के दिन। सवाल है मुहाफ़िज़ फ़रिश्तों को अल्लाह ताला ने किस मखलूक पर मुकर्रर फ़रमाया है? जवाब इंसानों पर। सवाल है हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की काफ़र बीवी का नाम क्या था? जवाब हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की काफ़र बीवी का नाम वाला था। सवाल है हज़रत ज़ैद बिन हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु किस शहर से ताल्लुक़ रखते थे? जवाब यमन से। सवाल है दोज़ख में सबसे ज़्यादा अज़ाब किस पर होगा? जवाब हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दोज़ख में सबसे ज़्यादा अज़ाब सूद खाने वाले पर होगा। सवाल है आखिरत के लुग़वी मायने क्या हैं? जवाब बाद वाली। सवाल है क्या हम लोगों की बुराइयां बयान कर सकते हैं? जवाब नहीं, ये अल्लाह ताला को पसंद नहीं है। सवाल है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत के दिन अल्लाह ताला से उम्मत के बारे में कौन सी शिकायत करेंगे? जवाब कुरान पाक को नज़रअंदाज करने की। सवाल है अल्लाह ताला ने इंसान को फ़र्क टाइम में क्या करने का हुक्म दिया है? जवाब इबादत करने का। सवाल है क़यामत के दिन किस इंसान के चेहरे पर गोश्त नहीं होगा? जवाब पेशेवर भिखारी के। सवाल है क्या औरत अपनी कमाई बगैर पूछे खर्च कर सकती है? जवाब जी हाँ, खर्च कर सकती है। सवाल है क़यामत से कुछ देर पहले किस मुल्क से आग निकलेगी? जवाब यमन की तरफ से। सवाल है यजीद की कब्र पर हर गुजरने वाला क्या मारता है? जवाब पत्थर। सवाल है हदीस के मुताबिक जादूगर किस सूरत का मुकाबला नहीं कर सकते? जवाब सूरतुल बकरा का। सवाल है अल्लाह ताला ने फ़िरऔन के जिस्म को क्यों महफूज रखा है? जवाब इबरत के लिए। सवाल है जूते पहनकर नहाने वाले इंसान पर कौन सी बीमारी आती है? जवाब रिस्क की तंगी। सवाल है क्या लाल मिर्च से नज़र उतारने का कोई शरई सबूत है? जवाब नहीं, ये महज एक रवायत है। सवाल है कौन सी चीज़ बीवी को ना देने से शोहर पर बीवी हराम हो जाती है? जवाब बीवी को हक महर ना देने से। सवाल है कौन सा गुनाह करने वाले इंसान के साथ निकाह करना मना है? जवाब शराब पीने वाले इंसान के साथ। सवाल है इस्लाम के इब्तदाई दिनों में कितनी नमाज़ें फ़र्ज़ थीं? जवाब 2 नमाज़ें फ़र्ज़ थीं।
سوال ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ وہ کون سے نبی تھے جو دوبارہ زندہ ہوئے تھے؟ جواب حضرت عزیر علیہ السلام۔ سوال ہے شوہر سے کون سی چیز مانگی جائے تو بیوی پر جنت کی خوشبو حرام ہو جاتی ہے؟ جواب طلاق مانگنے والی بیوی پر۔ سوال ہے جنت میں کون سی واحد چیز جنتیوں کو کبھی بھی نہیں ملے گی؟ جواب بڑھاپا نہیں ہوگا۔ سوال ہے مرنے کے بعد کافروں کی روحیں قیامت تک کس جگہ رہیں گی؟ جواب مرنے کے بعد کافروں کی روحیں سجین میں رہیں گی۔ سوال ہے بستر پر الٹا سونا کس کا انداز ہے؟ جواب جہنمیوں کا انداز۔ سوال ہے کون سی سورت دشمنوں کی دشمنی سے بچاتی ہے؟ جواب سورۃ الکوثر دشمنوں کی دشمنی سے بچاتی ہے۔ سوال ہے وہ کون سی عبادت ہے جو عورت مرد کے بغیر نہیں کر سکتی؟ جواب حج عورت مرد کے بغیر نہیں کر سکتی۔ سوال ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لحد مبارک پر کتنی اینٹیں رکھی گئیں؟ جواب 9 کچی اینٹیں رکھی گئیں۔ سوال ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ یزید کتنی مدت تک حکمران رہا؟ جواب 4 سال تک حکمران رہا۔ سوال ہے کون سی نماز چھوڑ دینا گویا کہ سب کچھ تباہ ہونے کے برابر ہے؟ جواب عصر کی نماز۔ سوال ہے جنت میں کون سی 2 عبادتیں باقی رہیں گی؟ جواب ایمان اور نکاح۔ سوال ہے عورت کون سا لباس پہنے تو گھر سے برکت اٹھ جاتی ہے؟ جواب مردوں والا لباس پہننے سے۔ سوال ہے دنیا میں شمسی توانائی پیدا کرنے والا سب سے بڑا ملک کون سا ہے؟ جواب چین دنیا میں شمسی توانائی پیدا کرنے والا سب سے بڑا ملک ہے۔ سوال ہے دنیا کا سب سے پہلا درخت کون سا ہے؟ جواب کھجور کا درخت۔ سوال ہے کون سے ملک میں کالے رنگ کے آلو ہوتے ہیں؟ جواب امریکہ میں کالے رنگ کے آلو ہوتے ہیں۔ سوال ہے وہ کون سا گناہ ہے جو انسان کی باقی نیکیوں کو کھاتا ہے؟ جواب حسد کرنے سے۔ سوال ہے جاپان کے اس شہنشاہ کا نام بتائیے جس نے اپنے خون سے کتاب لکھی تھی؟ جواب سوٹوکو نے اپنے خون سے کتاب لکھی تھی۔ سوال ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان کی طرف کس دن اٹھایا گیا تھا؟ جواب 10 محرم الحرام کو۔ سوال ہے وہ کون سا جانور ہے جو شیطان کو دیکھ کر روتا ہے؟ جواب کتا شیطان کو دیکھ کر روتا ہے۔ سوال ہے کس سورت کی تلاوت کرنے سے بیماری دور ہوتی ہے؟ جواب سورت فاتحہ کی تلاوت کرنے سے۔ سوال ہے پاکستان کا وہ کون سا شہر ہے جو 3 مرتبہ اجڑ کر دوبارہ آباد ہوا تھا؟ جواب ٹیکسلا۔ سوال ہے قیامت سے کتنے سال پہلے سب مسلمان مر جائیں گے؟ جواب 40 سال پہلے۔ سوال ہے اللہ تعالیٰ نے جنات کو کس دن پیدا فرمایا؟ جواب جمعرات کے دن۔ سوال ہے اس صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام بتائیے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کوئی بھی نکاح کرتے تو وہ صحابی اپنا ایکڑ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہدیہ کر دیتے تھے؟ جواب حضرت حارثہ بن نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سوال ہے وہ کون سے نبی ہیں جنہوں نے کبھی کوئی پیشہ نہیں اپنایا تھا؟ جواب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے۔ سوال ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کون سا جانور جنت میں جائے گا؟ جواب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی گائے جنت میں جائے گی۔